राना सनाउल्लाह ने कहा या हम रहेंगे या पीटीआई रहेगी। वो दाढ़ी वाला बंदा जिसने मरियम नवाज के खिलाफ बैनर उठाए, फिर किस तरह उसके घर में डाले पहुंचे, आखिर इमरान खान पर कुल कितने जो हैं वो केसेस हैं, आज हम इस व्लॉग में ये सब आपको बताने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप देख रहे हैं सीक्रेट पॉइंट्स ऑफ लॉ और मैं एडवोकेट सोमिया उस्मान। कल जो है वो बहुत डेवलपमेंट्स हुई हैं। सबसे पहले तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक धुआंधार तकरीर की है। वो असेंबली के फ्लोर में बैठकर उन्होंने कहा कि मैं आईने पाकिस्तान का मुकदमा लेकर आपकी तरफ आया हूँ। ये बंदा इमरान खान साहब को इंडिकेट करते हुए उन्होंने कहा कि ये पुलिस वाले जो एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ होते हैं वो जब परवाना लेकर यानी कि वारंट लेकर ज़मान पार्क पहुँचते हैं तो किस तरह उन पर जो पेट्रोल बम फेंका जाता है कि इस लाडले को पाकिस्तान को खिलवाड़ खेलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, किसी फुर्द इजाज़त नहीं दी जाएगी। कानून बहरहाल अपनी जगह वो अपना रास्ता लेगा इंशाअल्लाह। बहुत हो गया, पुलों से पानी बहुत बह गया और उनके ऊपर पेट्रोल बम फेंक दिए जाएं, उनके ऊपर पत्थर फेंके जाएं, उनकी गाड़ियों को आग लगा दी जाए और जमानतों के ऊपर जमानतें मिलें। ये तो जनाब स्पीकर जंगल का कानून है। गाइस, कौन सी जो है वो मुल्क में ऐसा होता होगा जिस पर पुलिस पर पथराव किया जाता है, पुलिस को भगाया जाता है, फिर वो लाडला जब कोर्ट जाता है तो उनको फ़ौरन से ज़मानतें मिल जाती हैं। गाइस, ये एक उनका डिस्क्रिशनरी पावर है कोर्ट का ज़मानतें देना। और लेकिन किस तरह वो कोर्ट में बैठकर शहबाज शरीफ ने ये असेंबली के फ्लोर में भी कहा कि टांग पर टांग रखकर कोर्ट के सामने बैठता है लाडला, और इस तरह जो है वो कोर्ट के जो है वो हुर्मत पर जो है वो क्वेश्चन उठते हैं। तो शहबाज शरीफ ने कहा कि सर पानी से गुजर गया है और जो है वो इस तरह की हम इजाज़त उनको नहीं देंगे इमरान खान को। और दूसरी डेवलपमेंट्स ये हुई कि कानून पाकिस्तान में एक जो है वो आर्टिकल 1843 में जो है वो अमेंडमेंट का जो है वो प्रोसीजर शुरू कर दिया गया है, जिसमें जो है वो सोमोटो का जो इख्तियार है उसमें 2 सीनियर और भी जो है वो जजेस सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ होंगे, जिसमें अपील का राइट भी होगा बंदे को कि 2 माह में जो है वो अपील भी सुनी जा सकती है, जिसका प्रोसीजर ये होगा कि 2 हफ्तों में वो अपील फाइल की जा सकती है। तो एक बड़ा अच्छा कानून है, क्योंकि एक बंदा चाहे वो चीफ जस्टिस ही क्यों ना हो, पूरे मुल्क की जो है वो सोमोटो इस तरह लेकर जिस तरह आजकल इलेक्शन के मामले पर धज्जियाँ उड़ाई गई पूरे पाकिस्तान की, और उन्होंने चीफ जस्टिस साहब ने सोमोटो लिया और फिर इंटरफेरेंस हुई पार्लियामेंट्री अफेयर्स पर। तो ये एक बड़ा अच्छा जो है वो कानून आएगा और देखेंगे आगे ये क्या होता है, लेकिन ये शुरुआत इसकी हो चुकी है। गाइस, दूसरी बात ये है कि ये सियासी रस्साकशी अभी जारी और सारी है। बयानात बाजी बहुत हाई जो है वो समझे जा रही है टॉप पर। जिस तरह पीटीआई के और रहनुमा एक दूसरे पर बयान दे रहे हैं, राना सनाउल्लाह दबंग बयान दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि या तो पीटीआई रहेगी या मैं रहूँगा या हम रहेंगे। तो जिस पर जाहिर सी बात है उन पर बहुत तनकीद हुई। फिर तनकीद होने के बाद उन्होंने कहा कि ये तो सियासी बयान था और मैंने सियासत पर ये जो है वो बयान दिया था, लेकिन बयान उसका ये आया ज़रूर था। और राना सनाउल्लाह के लिहाज से बहुत बातें र्यूमर्स करती हैं, और ये भी र्यूमर किया जाता है कि मर्डर इमरान खान साहब का हो सकता है, और मर्डर की एलिगेशन जो है किस पर लगाई जाती है, राना सनाउल्लाह पर। तो बहरहाल ये उनके बयान है। गाइस, उसके बाद ये हुआ कि पीटीआई के जलसे में आपने देखा लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर जलसा हुआ था, जिसमें एक दाढ़ी वाला बंदा था जिसने क्या किया कि बैनर उठाए। मरियम नवाज पर बहुत ही एब्यूजिव लैंग्वेज उस बैनर पर लिखी हुई थी। फिर क्या हुआ, जब जलसा ख़त्म हुआ और वो अपने घर गया तो डाले, वो कहता है कि हम मेरे घर में डाले और जो है वैगन्स आई थी। फिर उन्होंने क्या किया कि वो भाग कर वहाँ से ज़मान पार्क जाते हैं और वो चाहते हैं कि वो गिरफ्तारी से बच जाए। फिर क्या होता है कि उनके भाई को अरेस्ट किया जाता है। फिर कुछ देर के बाद जो है वो माफ़ी मांगता है, और उसकी माफ़ी मांगने से ये ज़ाहिर होता है कि उनका अमल गलत था। लेकिन बहरहाल उनकी माफ़ी मांगने से ये भी साबित होता है कि ये करवाया जाता है मरियम नवाज के खिलाफ,
اور بہت جو ہے وہ ایبیوزو لینگویج پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے نون لیگ کی خواتین پر لگاتے ہیں، جس میں بہت ایک طرح سے گری ہوئی باتیں کرتے ہیں، جس میں پچھلے کئی ماہ سے ایک یہ بات کر رہے تھے کہ نون لیگ جو ہے لاشیں پارسل کر کر جو ہے وہ پاکستان میں بھیجتا ہے۔ اس کے بعد پھر مریم نواز کی شادی کو لے کر اور بہت سی گھٹیا باتیں کی جاتی ہیں، جس کی اجازت ہمارا معاشرہ، پاکستانی معاشرہ پی ٹی آئی کو نہیں دے سکتا، کیونکہ یہ مسلم ہماری قوم ہے اور مسلمانوں کو یہ اجازت نہیں ہوتی کہ اس طرح کی لینگویج یوز کرے۔ اور دوسری بات، لبرل پارٹیز بھی جو ہیں، لبرل جو ہے وہ دعوے دار پارٹیز بھی ایبیوزو لینگویج، وہ بھی خواتین پر ہرگز اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ گائز، یہ کچھ ڈیولپمنٹس ہوئی تھی اور اب ظاہر سی بات ہے عمران خان صاحب کو روکنے کے لیے، جو کہ وہ بار بار کورٹس کے حوالے سے جس طرح کے وہ نہیں جاتا تھا، لیکن اب وہ سوچتا ہے کہ مجھے کورٹ میں پیش ہونا چاہیے، اور اب وہ باقاعدے سے جانے لگا ہے، کیونکہ یہ رزلٹ ہے جب وارنٹ ایک جج نے جاری کیا۔ گائز، دوسری بات ہے، عمران خان پر جتنے مقدمات ہیں وہ جس طرح دعویٰ کر رہے ہیں کہ بہت تیزی سے سینچری ان کی پوری ہونے والی ہے کیسز کی، تو اظہر صدیق ایڈوکیٹ ہے سما نیوز سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ عمران خان پر 100 کیسز نہیں ہیں، ان پر جو کیسز ہیں ان کی تعداد ابھی 40 تک ہے، اور وہ یہ جو ہے وہ جھوٹ بولتے ہیں اور غلط بیانی کرتے ہیں کہ ان پر 100 کیسز ہو گئے ہیں۔ ہاں، ایسا ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں ان کو ملا کر ہو سکتا ہے سارے جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے رہنما ان کے جو سارے ان کے کیسز ملا کر ان پر 100 ہو سکتے ہیں، لیکن اکیلے عمران خان پر 100 کیسز نہیں ہیں اور صرف 40 کیسز ہے۔ یہ غلط بیانی ان کی، اور جو ہے وہ ان پر بھی ان کو بہت ریلیف مل رہا تھا، جس پر یہ جو ہے وہ چیف جسٹس، خاص طور پر چیف جسٹس پاکستان بہت زیادہ ان کو ریلیف دے رہے تھے۔ کل بھی چیف جسٹس کا بیان آیا تھا کہ الیکشن جو ہے وہ ایمرجنسی کی صورت میں ہی روکے جا سکتے ہیں، مطلب پہلے سے ہی ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ شاید جو ڈیلے ہوئے ہیں الیکشن، وہ چیف جسٹس جو ہے وہ پی ٹی آئی کی بات سن کر اور کہے گا کہ الیکشن کروائے جائیں۔ تو گائز، عمران خان صاحب کی غلط بیانیاں ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور پی ٹی آئی کو چاہیے کہ وہ رول آف لا کو فالو کرے، وہ لبرلزم کو فالو کرے، وہ اسلام کو ریاست مدینہ کی تربیت کیا ہے، اور مدینہ کی ریاست اور خاص طور پر ایاک نعبد و ایاک نستعین کا جو نعرہ لگاتے ہیں اس کی حرمت کا خیال کریں، اور اپنے کارکنوں کو روکیں کہ کس طرح وہ لینگویج یوز کرتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ قوانین کا احترام کرتے ہوئے وہ کورٹ کو فالو کریں اور کورٹ میں جائیں اور اپنے مقدمات لڑیں، اور آگے الیکشن جب ہوں گے، یہ کانسٹیٹیوشنل ایک ہمارا جو ہے وہ جو 19 ڈیز میں الیکشن کروانے کی بات کرتا ہے، تو الیکشن بھی 19 ڈیز میں ہونے چاہیے۔ آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ حافظ۔